नैनवा के लोगों ने अपनी बुरी रविश से तौबा कर ली। हमारे लिए आज की पहली किताब यूनुस नबी की किताब 3 बाब 1 ता 5 नीस 10वीं आयत मुकद्दसा। उस वक्त यूनुस ने दूसरी बार खुदावंद का कलमा पाया। उसने कहा कि उठ, शहर अजीम नैनवा को जा और उसे उस बात से आगाह कर दे जिसका मैं तुझे हुक्म देता हूँ। बस यूनुस खुदावंद के कहे के मुताबिक उठकर नैनवा को गया। बस नैनवा एक नहायत बड़ा शहर था। उसकी मुसाफत 3 दिन की राह थी और यूनुस शहर में दाखिल होकर 1 दिन की राह जाने लगा और वो वाज करते हुए कहता था कि 40 दिन के बाद नैनवा बर्बाद किया जाएगा। और नैनवा के बाशिंदे खुदा पर ईमान लाए और रोज़े का ऐलान करके सब के सब क्या अदना क्या आला टाट से मुलव्वस हुए। जब खुदा ने उनकी ये हालत देखी कि वो अपनी अपनी बुरी रविश से ताइब हो गए, तो खुदा उस अजाब को जो उसके उन पर लाने को था ना लाया। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। दुनिया बदलती जाती है। हमारे लिए आज की दूसरी तलावत मुकद्दस पौलुस रसूल का पहला खत करंतियों के नाम उसका 7वां बाब 29वीं से 31वीं आयत मुकद्दसा। ऐ भाइयों, मैं ये कहता हूँ कि वक्त नज़दीक है। आगे को चाहिए कि जिनकी बीवियाँ हैं वो ऐसे हों गोया उनकी बीवियाँ नहीं, और रोने वाले ऐसे हों गोया रोते नहीं, और खुशी करने वाले ऐसे हों गोया खुशी नहीं करते, और खरीदने वाले ऐसे हों गोया माल नहीं रखते। दुनिया का कारोबार करने वाले गोया दुनिया ही के ना हो जाएं, क्योंकि इस दुनिया की शक्ल बदलती जाती है। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद आप सबके साथ हो। हमारे लिए आज की अंजील मुकद्दस मरकस के मुताबिक उसके पहले बाब की 14वीं से 20वीं आयत। उस वक्त यूहन्ना की गिरफ्तारी के बाद यसु जलील में आया और खुदा की बादशाही की खुशखबरी की मुनादी की और कहा कि वक्त पूरा हुआ और खुदा की बादशाही नजदीक आ गई है। तौबा करो और अंजील पर ईमान लाओ। और जलील की झील के किनारे किनारे जाते हुए उसने शमौन और शमौन के भाई इंद्रियास को झील में जाल डालते देखा, क्योंकि वो माहीगीर थे। और यीशु ने उनसे कहा, मेरे पीछे हो लो तो मैं तुम्हें आदमगीर बनाऊंगा। और वो वहीं अपने जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिए। और वहां से थोड़ी दूर आगे बढ़कर उसने याकूब बिन जब्दी और उसके भाई यूहन्ना को भी कश्ती पर देखा, जो जालों की मुरम्मत करते थे। उसने फौरन उन्हें बुलाया और वो अपने बाप जब्दी को कश्ती पर मजदूरों के साथ छोड़कर उसके पीछे हो लिए। अंजील मुकद्दस के वसीले से हमारे गुनाह मुआफ किए जाएं।
इसी खुदा में मेरे शीशो हम साल के दौरान तीसरे इतवार की इबादत में शरीक हैं और आज हमने जो तिलावतें सुनी हैं, ये सब तिलावतें जो हैं ये तौबा और बुलाहट और खुदावंद के मिशन की तरफ इशारा करती हैं। आज की पहली तिलावत जो है वो यूनुस नबी की किताब से ली गई है और जब यूनुस नबी के बारे में हम ध्यानो ज्ञान करते हैं तो ये वो नबी है जिसका शुमार अंबियाए सुगरा में होता है, यानी कुछ अंबियाए कुबरा है और कुछ अंबियाए सुगरा। अंबियाए कुबरा यानी वो बड़े नबी जिनका बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है, जिनकी किताबें भी जब हम देखते हैं तो वो काफ़ी बड़ी बड़ी हैं और उन्होंने तवील अरसा तक जो है अपनी मुनादी की, जैसे अशाया नबी, इर्मिया नबी या इस तरह के और नबी जो हैं उन्हें अंबियाए कुबरा कहा जाता है, यानी बड़े नबी। और अंबियाए सुगरा जिनमें यूनुस नबी, इसकी मुनादी जो है कोई ज्यादा नहीं, बस कह लें कि इसे चुना जाता है और एक मिशन पर भेजा जाता है। आप इसकी किताब हो सकता है अगर आप फास्ट रीडर हैं तो ज्यादा से ज्यादा 1 घंटे में शायद इसकी किताब आप पढ़ लें। इसके तकरीबन 4 अबवाब हैं, 4 अबवाब। हो सकता है कई घंटे से भी पहले इस किताब का मतालिया कर लें। तो इस किताब में हमें पता चलता है कि पहले तो नबी को बुलाया जाता है, फिर उसके बाद खुदा जो है इस नबी को जो है एक मिशन देता है। वो जैसा आज की पहली तिलावत में हमने बहुत ही मुख्तसर तौर पर सुना है, जो सिर्फ और सिर्फ उसके उस मिशन के बारे में है कि खुदा उसे चुनता है, उसे शहर नैनवा में भेजता है, वो वहां पर जाकर वाज करता है खुदा के हुक्म के मुताबिक, जो उसे हुक्म मिलता है खुदा की तरफ से, और वहां के लोग जो हैं वो खुदा पर ईमान ले आते हैं, यानी वो तौबा करते हैं, रोजा रखते हैं और अपनी बुरी रविशों से बाज आ जाते हैं। और खुदा जो है उन पर जो गजब या अजाब लाने वाला था, खुदा उनसे उनको रहाई अता करता है। लेकिन इससे पहले अगर देखें तो इस नबी के बारे में यह भी बताया जाता है कि बहुत से ऐसे भी नबी हैं कि जो एकदम खुदा की बात को सुनकर नहीं चल देते, और ये उन नबियों में से है कि जो शायद नाफरमानी करता है। खुदा जो हुक्म देता है, खुदा जो मिशन सौंपता है, ये उससे हट जाता है। खुदा इसे नैनवा की तरफ भेज रहा है और ये तारशिश की तरफ जा रहा होता है। तारशिश जिसे यानी मॉडर्न स्पेन कहा जाता है, स्पेन जो कंट्री है, तो ये उधर की राह ले लेता है। जहाज में बैठकर जो है अपनी टिकट लेता है, अपनी सीट लेता है और स्पेन की तरफ चल पड़ता है। और आपने जो इसके बारे में ये कहानी जरूर पढ़ी होगी कि फिर क्या होता है कि उस वक्त समंदर में एक बड़ा जो है वो तूफान आता है और वो जहाज जो है वो जब डूबने लगता है तो फिर वो जो जहाज का कमांडर है वो सबको कहता है कि अपनी अपनी जुबान में जो जो तुम्हारा मजहब है, अकीदा है, उसमें दुआ करो। और ये सो रहा होता है, गहरी नींद सो रहा होता है यूनुस। वो इसको भी उठाता है, कहता है कि तू भी अपने खुदा को याद कर। और फिर इससे जब पता चलता है कि ये सब तो मेरी वजह से हो रहा है, और फिर ये उन्हें कहता है कि मुझे समंदर में फेंक दो, फिर तुम सब बच जाओगे। तो इस तरह से इसे अपनी उस कोताही का, गलती का एहसास होता है और ये अपनी गलती को मानता है, एतराफ करता है। और फिर जो है हम ये भी जानते हैं कि ये कितने दिन मछली के पेट में रहता है, 3 दिन तक मछली के पेट में, और बाद में वो इसको
समंदर से बाहर उगल देती है। और फिर ये इसे रियलाइज होता है कि मैंने गलती की, मुझे खुदा के हुक्म पर चलना पड़ेगा। और फिर जाता है और जाकर ये जब वाज करता है, क्योंकि ये शायद ये यहूदी था, अबरानी था, और कई दफा हमारी जिंदगियों में भी ऐसे होता है कि हम एक अच्छी बात या नजात की बात दूसरों को बताने से बाज दफा हम ठहर जाते हैं, हम शर्मा जाते हैं कि उसने कौन सा अमल करना है। हम भी बाज दफा दूसरों को, अगरचे हम महसूस कर रहे होते हैं अपनी जिंदगियों में कि दूसरे लोग जो हैं वो गलत काम कर रहे हैं, हमें उनको बताना चाहिए, लेकिन हम बाज दफा नहीं बताते कि उन्होंने कौन सी मेरी सुननी है। तो बिल्कुल इसी तरह यूनुस नबी जो है, ये यहूदी था, इसे पता था कि खुदा जिधर भेज रहा है वो तो गैर कौम के लोग हैं, तो मैं क्यों उनकी जिम्मेदारी अपने सार लूं। उन्होंने कौन सी मेरी माननी है कि मैं जाकर वहां पर तबलीग शुरू कर दूं, वहां पर नबूवत शुरू कर दूं। खुदा ने कहा है ठीक है, लेकिन ये और राह लेता है। लेकिन ये किताब जो है यूनुस नबी की किताब, छोटी सी किताब, 4 अबवाब पर मुश्तमिल है, लेकिन इसमें 2 बहुत ही अच्छे खुलासे के तौर पर जो पैगाम है कि खुदा, सबसे पहली बात जो हम इस किताब से सीख सकते हैं वो ये कि खुदा जो कुल कायनात का मालिक और हर चीज पर कुदरत रखता है, वो इंसान को जमीन की तह से भी निकाल लाएगा। यानी यूनुस छुपने की कोशिश करता है कि चलें, खुदा ने इधर को भेजा, वो दूसरी तरफ निकल जाता है, और वहां से भी देखें कि कैसा मौजजाना तौर पर 3 दिन तक मछली के पेट में रहता है, और खुदा वहां भी इसे जिंदगी अता करता है और फिर उससे अपना काम लेता है। तो इसी तरह दूसरी बात जो इस किताब से हम सीख सकते हैं वो ये है कि जो शख्स गुनाह का इकरार करता है, खुदा उस पर अपने शदीद कहर से बास आता है और उसे मुआफ करता है। यानी कह सकते हैं कि खुदा की बादशाहत में दाखिल होने के लिए जो एक तौबा है, पशेमानी है, जो तब्दीली है, ये एक, जैसे किसी मुल्क में आपने जाना है तो आपको सबसे पहले एक पासपोर्ट की जरूरत होती है, और पासपोर्ट पर आप जो है अपना वीजा लगवाते हैं और फिर किसी मुल्क में जाते हैं। तो इसी तरह खुदा की बादशाहत में दाखिल होने के लिए जो है हमें तौबा और तब्दीली, पशेमानी की जरूरत है। खुदा जो है नैनवा को हलाक करने वाला था, क्योंकि वहां पर गुनाह जो है इस कदर बढ़ चुका था कि खुदा जो है वो कहता है कि मेरा गजब इन पर भड़का है, मैं इन पर अजाब नाज़िल करूंगा। लेकिन फिर भी ये किताब जो हमें बताती है कि खुदा कुल कायनात का खालिक और मालिक है, उसे रहम आता है, खुदा को तरस आता है कि ये सब मेरे लोग हैं, और वो अपने इस नबी को चुनता है और इसे भेजता है। और जब नबी जाकर वहां पर मुनादी करता है, जैसा आज की तिलावत में हमने सुना है कि उसने 3 दिन की मुसाफत तय की और यूनुस शहर में दाखिल होकर जो है वाज करते हुए कहता था कि 40 दिन के बाद नैनवा बर्बाद किया जाएगा, और नैनवा के बाशिंदे खुदा पर ईमान लाए और रोजा लाग के ऐलान करके सब अदना क्या आला टाट से मुलवस हुए। यानी वहां के बादशाह ने भी जो है उसने भी अपनी जिंदगी का एतराफ कर लिया, उसने भी तौबा कर ली, और तमाम राया को भी कहा कि जो है वो क्या करें, वो टाट जो है ओढ़ें और रोजा रखें और तौबा करें। तो इस तरह से क्या होता है कि एक बड़ा शहर जो है इस नबी की उस दावत से जो खुदा की तरफ से है, नबी क्योंकि खुदा का मुंह है, खुदा की बातें दूसरों के सामने बयान करने वाला है, तो नबी के कहने पर वो नजात पाते हैं, वो एक बड़े अजाब से महफूज रहते हैं। मेरे जीसो, कलीसिया में भी आज भी अगर देखें तो कलीसिया में एतराफ का साक्रामेंट जो है वो मुकर्रर है।
ہمارے 7 ساکرامنٹوں میں سے اگر دیکھا جائے تو اعتراف کا ساکرامنٹ جو ہے اسے شفا کا ساکرامنٹ بھی کہا جاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جب ہم گناہ کرتے ہیں تو ہمارا اور خدا کا رشتہ ٹوٹ جاتا ہے۔ ہم خدا کے ساتھ اس رشتے سے جو اس کے ساتھ قائم ہے جب ٹوٹ جاتا ہے تو خدا سے دور ہو جاتے ہیں۔ جیسے یونس نبی نے دعوت دی اور انہوں نے توبہ کی، پشیمان ہوئے، تبدیل کیا تو دوبارہ سے خدا کے ساتھ اس رشتے میں بحال ہو گئے۔ اسی طرح کلیسیا میں بھی اعتراف کا ساکرامنٹ جو ہے یہ شفا کا ساکرامنٹ ہے، یہ توبہ اور تبدیلی کا ساکرامنٹ ہے، جس میں تائب گناہ گار جو ہے وہ اپنے گناہوں پر توبہ کرتے ہوئے اعتراف کرتا اور خدا کے ساتھ دوبارہ سے اپنے پہلے رشتے میں بحال ہو جاتا ہے۔ تو آج کی یہ تلاوتیں، پہلی تلاوت بھی جو ہے خاص طور پر ہمیں دعوت دیتی ہے، اور آج کی دوسری تلاوت میں مقدس پولس رسول بھی جو ہیں وہ بہت ہی سخت تعلیم جو ہے ایک طرح کی دیکھا جائے تو لوگوں کو دے رہے ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو یہ بات بالکل بڑی ایک حیران کن سی بات لگتی ہے۔ اے بھائیوں، میں یہ کہتا ہوں کہ وقت تنگ ہے، یعنی وقت بہت نزدیک ہے۔ چاہیے کہ جن کے بیویاں ہوں وہ ایسے ہوں گویا ان کے بیویاں نہیں، اور رونے والے ایسے ہوں گویا روتے نہیں، اور خوشی کرنے والے ایسے ہوں گویا خوشی نہیں کرتے، دنیا کا کاروبار کرنے والے گویا دنیا ہی کے نہ ہو جائیں۔ ایک مقدس ہے، انہوں نے بڑی خوبصورت بات کہی، انہوں نے کہا کہ ہم اس دنیا میں ہیں لیکن ہم اس دنیا کے نہیں ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ دنیا جو ہے خدا کی مرضی کے خلاف جب چلتی ہے تو ہم نے بھی دنیا کی طرح خدا کی مرضی کے خلاف نہیں چلنا۔ اگر اس دنیا میں رشوت لی جاتی ہے، اس دنیا میں دوسروں کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے، دوسروں کا حق جو ہے مارا جاتا ہے، دوسروں کے ساتھ نا انصافی کی جاتی ہے، دوسروں پر ظلم کیا جاتا ہے، کسی دوسرے پر رحم کیا نہیں جاتا، کسی کا خیال نہیں کیا جاتا، تو ہم اس دنیا کی طرح نہ ہو جائیں۔ ہم اس دنیا میں ضرور ہیں، ہم اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں، لیکن ہمیں اس دنیا کی طرح نہیں بننا۔ ہم اس دنیا میں رہتے تو ہیں لیکن ہم اس دنیا کے نہیں، کیونکہ ہماری ایک اور دنیا ہے جس کے لیے ہمیں بلایا گیا ہے۔ یعنی آج کی انجیل مقدس میں بھی دیکھیں تو آج خداوند یسوع مسیح جو ہیں اپنے پہلے شاگردوں کو بلاتے ہیں، یعنی بلاوا ہے، اور یہ بلاوا خداوند کی طرف سے ہے۔ میں نے تمہیں چن لیا ہے تاکہ تم جاؤ اور بہت سا پھل لاؤ۔ تو یہ بلاوا جو ہے خدا کی طرف سے ہے، خدا نے ہمیں بلایا ہے، ہمیں اس دنیا میں سے، لیکن اس دنیا میں رہتے ہوئے ہم نے خدا کی مرضی کو بچا لانا ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح اسی تعلیم سے اپنی منادی کا آغاز کرتے ہیں۔ یعنی یوحنا اصطباغی جو ہے، جیسے اس کے بارے میں لکھا ہے کہ اس وقت یوحنا کی گرفتاری کے بعد یسوع جلیل میں آیا اور خدا کی بادشاہی کی خوشخبری کی منادی کی۔ پہلے یوحنا اصطباغی اپنی بلاہٹ کے مطابق، خدا نے جس مشن کے لیے اسے بلایا وہ اپنے اس بلاوے کے مطابق لوگوں کو تعلیم دیتا ہے، لوگوں کو خدا کے قریب لاتا ہے، اور خداوند یسوع مسیح کے لیے راہ تیار کرتا ہے اور توبہ کی منادی کرتا ہے، توبہ کرو اور انجیل پر ایمان لاؤ۔ خداوند یسوع مسیح نے بھی جب اپنی منادی شروع کی ہے تو یہی پیغام ہے، یہی پیغام ہے، خدا کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے، توبہ کرو اور انجیل پر ایمان لاؤ۔ کیونکہ خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ خدا کی بادشاہت قائم کرنے کے لیے اس دنیا میں آئے۔ اسی لیے ہمارے باپ کی دعا میں بھی خداوند یسوع مسیح واضح طور پر اپنے شاگردوں کو سکھاتے ہیں کہ تم اس طرح سے دعا کیا کرو، تیری بادشاہی آئے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے،
تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے۔ تو خداوند یسوع مسیح خدا کی بادشاہت کو قائم کرنے کے لیے آئے، اپنی بادشاہت کو نہیں، خدا کی، یعنی خدا نے اپنے بیٹے کو اسی لیے بھیجا ہے تاکہ وہ باپ کی بادشاہت کو قائم کرے۔ اور خداوند یسوع مسیح اپنی اس بادشاہت کو قائم کرنے کے دوران چنتے ہیں اپنے شاگردوں کو، جن میں آج ہمارے سامنے ذکر ہے۔ اور یہ کوئی شاگرد دیکھیں کوئی اتنے بڑے کوئی سورمے نہیں ہیں، کوئی اتنے بڑے سورمے نہیں ہیں، عام سے، ہماری طرح عام سے لوگ ہیں، یعنی اور جلیل کی جھیل کے کنارے کنارے جاتے ہوئے اس نے شمعون اور شمعون کے بھائی اندریاس کو جھیل میں جال ڈالتے دیکھا، کیونکہ وہ ماہی گیر تھے۔ یعنی ماہی گیروں کا کیا تھا؟ یہ کوئی لینڈ لارڈز نہیں تھے، یہ کوئی بہت بڑے تاجر نہیں تھے، یہ بالکل عام سے لوگ تھے۔ اور خداوند نے دیکھیں عام سے لوگوں کو چنا ہے اور ایسے خاص لوگ بنا دیا ہے۔ جن کو خدا چنتا ہے پھر وہ عام نہیں رہتے، جن کو خدا چن لیتا ہے وہ عام نہیں رہتے، وہ خاص بن جاتے ہیں۔ تم نے نہیں بلکہ میں نے تمہیں چنا ہے۔ اور ہم سب بھی جو ہیں، ہم سب چنے ہوئے ہیں، ہم چنے ہوئے ہیں تاکہ ہم جائیں اور بہت سا پھل لائیں۔ تو اسی طرح خداوند یسوع مسیح نے پہلے شاگردوں کو چنا ہے جو بالکل عام سے لوگ ہیں، ماہی گیری کرنے والے، یعنی مچھلیاں پکڑنے والے ہیں۔ اور جو مچھلیاں پکڑنے والے ہیں، خداوند نے ان کو ایک بڑا مشن سونپ دیا ہے۔ اور وہ بڑا مشن کیا ہے؟ آدم گیری۔ آج سے تم ماہی گیر نہیں بلکہ آج سے تم آدم گیری کرو گے، کیونکہ وہ ماہی گیر تھے۔ اور یسوع نے ان سے کہا میرے پیچھے ہو لو تو میں تمہیں آدم گیر بناؤں گا، یعنی لوگوں کو پکڑنے والا، لوگوں کو بلانے والا۔ خدا کی بادشاہت میں خود بھی آ جاؤ اور دوسروں کو بھی خدا کی بادشاہت میں لے آؤ۔ تو یہ وہ دعوت ہے جو خداوند یسوع مسیح نے اپنے پہلے شاگردوں کو دی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ شاگردوں کو جب دعوت ملتی ہے تو یہ وہاں پر الفاظ استعمال ہوئے ہیں، یعنی ان کو جب چنا گیا ہے اس نے فوراً انہیں بلایا اور وہ اپنے باپ زبدی کو کشتی پر مزدوروں کے ساتھ چھوڑ کر اس کے پیچھے ہو لیے۔ تو میرے عزیزو، یہ ایک ایسی دعوت ہے جس میں پھر دیر نہیں ہے۔ یہ نہیں کہ چلے میں تھوڑا سوچ بچار کرتا ہوں، اس کے بعد دیکھوں گا آیا میں یہ کام کر سکتا ہوں، کر سکتی ہوں کہ نہیں۔ خداوند نے جب آواز دی ہے تو کیا ہوا؟ اور وہ وہیں اپنے جالوں کو چھوڑ کر اس کے پیچھے ہو لیے، یعنی فوراً ایک دم انہوں نے خداوند کی دعوت کو قبول کیا ہے۔ اور یہ ہم سب کے لیے بھی یہ ایک سبق ہے، ہم سب کے لیے بھی یہ ایک سوچنے کا لمحہ ہے کہ جب خداوند نے ہمیں بلایا ہے تو خداوند ایک مشن کے لیے بلاتا ہے، ایک مقصد کے تحت ہمیں بلاتا ہے، اور پھر جب اس میں ہم چل پڑے ہیں تو پھر واپسی کا کوئی راستہ نہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے ایک جگہ پر یہ بھی فرمایا کہ حل پر ہاتھ رکھ کر پیچھے دیکھنے والا جو ہے وہ میرے لائق نہیں ہے۔ جب ہم نے خداوند کو ہاں کی ہے تو پھر ہمیں اس مشن کو پورا کرنا ہے۔ یونس نبی کی جیسے مثال آج ہمارے سامنے ہے، اس نے خداوند کو تو قبول کر لیا، لیکن خداوند نے جب اس کو مشن دیا ہے تو وہ مشن سے کترا رہا ہے۔ جو مشن جس کے لیے بھیجا جا رہا ہے اس کی طرف نہیں، بلکہ وہ کوئی اور راہ لے رہا ہے۔ تو میرے عزیزو، آج کی یہ اطلاعاتیں ہمیں ہماری زندگیوں میں ہم سب کو بھی یہ دعوت دیتی ہیں کہ ہم غور کریں کہ خداوند نے جب ہم میں سے ہر ایک کو بلایا ہے اور ہم سب اس کے بلاوے میں جو ہے مسیحی کہلاتے ہیں، ہم جو بلائے ہوئے ہیں ہم مسیحی کہلاتے ہیں، تو مسیحی ہونے کا مقصد خداوند کی مرضی کو اپنی زندگی میں بچا لانا ہے۔ پھر جہاں ہاں کی جگہ ہاں اور نہ کی جگہ نہ ہے۔ کیا ایسا ہماری زندگیوں میں ہے؟ اگر ایسا نہیں ہے تو آج کا کلام جو ہے
کلام جو ہے ہمیشہ ہماری زندگیوں کو تبدیل کرتا ہے۔ جب بھی ہم کلام کو سنتے ہیں، کلام مقدس ہمیں ایک نئی سمت عطا کرتا ہے۔ تو آج کلام ہمیں دعوت دے رہا ہے، اگر ہم یونس نبی کی طرح اپنی زندگیوں میں کہیں گمراہ ہو چکے ہیں، کہیں اپنے بلاوے کے مطابق زندگی نہیں گزار رہے، تو آج دوبارہ سے کلام ہمیں دعوت دے رہا ہے کہ ایک تو ہم اپنے رشتے کو خدا کے ساتھ بحال کریں، اور دوسرا اپنے بلاوے کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں، تاکہ خدا کی اس بادشاہت کے وارث بن سکیں، خدا کی اس بادشاہت کے وارث بنیں جن کے لیے خداوند نے ہمیں چنا ہے۔ اور آج کی یہ جو انجیل مقدس ہے ہمارے سامنے یہ 3 خاص پہلو رکھتی ہے، اور وہ پہلو کیا ہے کہ جیسے خداوند نے ہمیں دعوت دی ہے اپنے شاگردوں کو بھی ماہی گیری سے، یعنی جلیل کی جھیل کے پانیوں سے ان کو بلایا، اور جو پوری دنیا میں انہیں جو ہے بپتسمہ دینے کی دعوت دی، یعنی انہیں ہمیشہ کی زندگی کی دعوت دینے کے لیے ان کو بھیجا۔ اور یہ وہ شاگرد ہیں جو دنیا کے کونے کونے تک جاتے ہیں، اور خداوند یسوع مسیح نے آسمان پر جانے سے پہلے انہیں کیا بتایا کہ پس تم تمام دنیا میں جا کر انجیل کی منادی کرو، اور انہیں باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام پر بپتسمہ دو۔ ہم سب کا بھی آج یہی مشن ہے، ہم سب کو بھی خداوند نے اسی لیے بلایا ہے۔ آئیں ہم اپنی زندگیوں میں ان تمام عقیدوں پر، ان تمام باتوں پر غور کرتے ہوئے دیکھیں کہ آیا ہماری زندگی میں کوئی یونس نبی کی طرح جو اس کی پہلی زندگی تھی اس کی طرح کوئی ایسی کوتاہی تو نہیں، کوئی نافرمانی تو نہیں؟ اگر کوئی ایسی نافرمانی پائی جاتی ہے تو آج کا کلام ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم ایسی باتوں کا اعتراف کریں، اپنے آپ کو تبدیل کریں، اور خداوند جو ہمیشہ کی زندگی کا انعام ہمیں دینا چاہتا ہے اس راہ پر گامزن رہیں۔ مسیح خداوند ہمیں ایسا کرنے کی توفیق دے۔